अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला के फजलो करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज की वीडियो में हम देखेंगे तारीख़ इस्लामी और सन हिजरी का आगाज़ कब और कैसे हुआ। आइए वीडियो का करते हैं आगाज़। यूँ तो हम बरस हा बरस से मुहर्रमुल हराम के बारे में सुनते आ रहे हैं कि ये इस्लामी साल का पहला महीना है और इस महीने की बड़ी फजीलत अहादीस मुबारका में बड़ी आई है। नीज़ इसी माह की 10वीं तारीख को नवासाए रसूल जिगरे गोशाए बतूल सैयदना हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत हुई। लेकिन क्या हमने कभी इस बात पर गौर किया है कि इस्लामी साल का आगाज़ कैसे हुआ, इसकी तारीख़ क्या है? अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माना खिलाफत में इस्लाम दुनिया के अक्सर व बेशतर हिस्सों में पहुँच गया था। दुनिया के 3 हिस्सों पर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इस्लामी हुकूमत का झंडा लहरा रहा था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ फरमा होकर हर तरफ के हालात की खैर खबर खतूत के ज़रिए लेते रहते थे। एक मरतबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ख़त लिखा। हज़रत अबू मूसा अशअरी ने जवाबी ख़त में तहरीर फरमाया कि अमीरुल मोमिनीन आपके खतूत फ़रामीन हमारे पास पहुँचते हैं, लेकिन इस पर कोई तारीख़ नहीं होती। अमीरुल मोमिनीन फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इस वक्त शदीद एहसास हुआ कि इस्लाम एक आलमगीर मज़हब व मिल्लत है। इसकी एक मुस्तकिल तारीख़ व सन का होना ज़रूरी है। इसी के पेश नज़र मदीना और कुर्ब जवार के इलाका में ऐलान फरमा दिया कि अमीरुल मोमिनीन हज़रात सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मशवरा लेना चाहते हैं। तमाम सहाबा कराम 30 जमादिउल सानी बरोज़ जुमे रात मस्जिद नबवी में जमा हो गए। अमीरुल मोमिनीन ने इस्लामी तारीख़ व सन की अहमियत पर एक अजीम खुतबा दिया। इस वक़्त दुनिया में 4 तरह की तारीख़ें मशहूर व मारूफ थी। एक, तारीख़ कमरी, चाँद के हिसाब से तारीख़ देखना। 2, तारीख़ ईसवी, ईसाइयों की तारीख़ जिसको तारीख़ शमसी सूरज के हिसाब से तारीख़ देखना यानी मौजूदा अंग्रेज़ी तारीख़। 3, तारीख़ इब्रानी, यहूदियों की तारीख़। नंबर 4, तारीख़ जूलियानी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, इस्लाम एक आलमगीर मज़हब व मिल्लत है। इसके मुखातब जहाँ पढ़े लिखे अफराद हैं वहीं अनपढ़ अवाम भी हैं। शहर के रहने वाले भी, गाँव और देहात के बासी भी हैं। बेहतर यही है कि चाँद के हिसाब का इंतखाब किया जाए, क्योंकि चाँद के उतार चढ़ाव से तारीख़ का पहचानना आसान है, बखलाफ सूरज के सूरज हर दिन एक ही हाल में निकलता है। इसके अलावा खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चाँद के हिसाब को पसंद फरमाते थे। तारीख़ व सीरत से हमें मालूम होता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माना तक चाँद से ही तारीख़ व अयाम की दरियाफ्त होती थी। खुद अल्लाह ताला कुरान मजीद की आयत में चाँद के महीनों की तादाद बयान फरमा रहे हैं, जिसका तर्जुमा है कि इन 12 महीनों से चाँद के 12 महीने मुराद हैं। ये बात अज़ल से लोहे महफूज में लिखी जा चुकी है कि अल्लाह के नज़दीक साल में 12 महीने हैं। 12 महीनों में एक साल मुकम्मल होता है। ये उस दिन से तय है जिस दिन आसमान और ज़मीन पैदा किए गए। इसके बाद अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि इस्लामी साल चाँद के हिसाब से होगा। अब बतलाइए इस्लामी तारीख़ की इब्तिदा कहाँ से हुई? बाज़ हज़रात सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से शुरू हुई। हज़रत उमर ने फरमाया, इसमें ईसाइयों के साथ तशबीह है।
کہ ان کے تاریخ کی ابتدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے شروع ہوتی ہے۔ بعض صحابہ نے فرمایا کہ جب آپ علیہ السلام کو نبوت ملی اس دن سے تاریخ اسلامی کی ابتدا ہو۔ امیر المومنین نے فرمایا کہ نبوت کا ابتدائی زمانہ اسلام و مسلمانوں پر ظلم و ناانصافی کا زمانہ ہے۔ بعض صحابہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات سے شروع ہو۔ حضرت عمر نے اس رائے کو بھی رد فرما دیا اور فرمایا آپ کی وفات حسرت آیات امت مسلمہ کے لیے حادثہ کبریٰ اور نقصان عظیم ہے، اس سے تاریخ اسلامی کی ابتدا مناسب نہیں۔ پھر امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود فرمایا تاریخ اسلامی کی ابتدا ہجرت سے شروع ہو، اس لیے کہ ہجرت ہی سے حق و باطل کے درمیان فرق و امتیاز قائم ہوا۔ شعائر اسلام یعنی جمعہ اور عیدین کی نمازیں علی الاعلان ادا کی گئیں۔ ہجرت ہی سے اسلام کو فتوحات ملیں۔ اب پھر سوال ہوا کہ اسلامی تاریخ کی ابتدا کس مہینے سے ہو؟ بعض نے کہا کہ رمضان سے اسلامی سال شروع ہو۔ خلیفہ راشد داماد رسول حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جس مہینہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت فرمائی اسی مہینے سے اسلامی سال شروع ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ربیع الاول کے مہینہ میں ہجرت فرمائی، لیکن ہجرت کا ارادہ ماہ محرم ہی سے فرما چکے تھے، اس لیے اسلامی تاریخ کے سال کی ابتدا محرم الحرام سے شروع ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ محرم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہر اللہ المحرم یعنی محرم اللہ کا مہینہ قرار دیا ہے۔ اس مہینہ تک عموماً حجاج کرام حج سے فارغ ہو کر اپنے اپنے وطن لوٹ آتے ہیں، لہٰذا اسلامی سال کی ابتدا محرم الحرام سے ہونا طے پا گیا۔ اس کے علاوہ رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سورۃ الفجر میں جو اللہ نے فجر کی قسم کھائی ہے وہ محرم کی پہلی تاریخ کی فجر ہے جس سے سال شروع ہوتا ہے۔ یہ ہے تاریخ اسلامی کی ابتدائی حقیقت۔ اس آیت کے ضمن میں حضرات مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ چاند کے تاریخی حساب کا محفوظ رکھنا فرض کفایہ ہے۔ اگر ساری امت نے اس قمری حساب کو ترک کر دیا، بھلا دیا تو سب کے سب گناہ گار ہوں گے۔ کتنے افسوس کا مقام ہے، ہم میں کتنے مسلمان ایسے ہیں جن کو اسلامی مہینوں کے نام تک یاد نہیں، سن اور سال تو دور کی بات ہے۔ اگر دین اسلام کی یہ دینوں اور رمضان کے چاند کے حساب سے نہ ہوتے تو یقیناً قمری تاریخ کا نام و نشان باقی نہ رہتا۔ لہٰذا ہر مسلمان مرد و عورت کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ بعض نادان لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلامی سال کی ابتدا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے ہوئی۔ یہ غلط ہے، اس لیے کہ اسلامی تاریخ کی ابتدا 18 ہجری میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے ہوئی اور امام حسین کی شہادت 60 ہجری میں بروز جمعہ 10 محرم زوال کے شروع وقت میں ہوئی ہے۔ یاد رکھیے محرم کی 10ویں تاریخ یعنی عاشوراء کا روزہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے۔ یہ تھے تاریخ اسلامی اور سن ہجری کی تاریخ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔